अस्सलाम वालेकुम ना ये प्रोग्राम आज पाकिस्तान के साथ। अच्छा, ये आपके इल्म में है कि कल जो अफसोसनाक ख़बर परसों से गर्दिश कर रही थी, 6 जवान हमारे जो शहीद हुए। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे, उनके घर वालों को सब्र अता फरमाए। अच्छा, सवाल ये है कि आज जदीद दौर है, आपके इल्म में है, हर चीज़ का पता है, मौसम कैसा है और कौन से मौसम में उड़ान भरनी है, कौन से मौसम में उड़ान नहीं भरनी। तो मेरा ख्याल है कि ये समझ से बाहर है। मुझे वैसे ही ये ख्याल आया और मैं कल का ये सोच रहा था कि देखें, शहादत तो अल्लाह ताला ने उनकी कबूल कर ली, उनके घर वाले भी बड़े मुतमिन बैठे हुए और पुरसकून है। मगर इसकी इंक्वायरी करनी चाहिए, इसका पता करना चाहिए कि ये किसने ऑर्डर किया कि जनाब मौसम ठीक है और आप उड़ान भरें, और क्यों आज के दौर में भी आपको इस चीज़ का इल्म नहीं है। मेरा ख्याल है कि ये काफ़ी सवालात है जिस पे हमारे जो इदारे हैं उन्हें देखना चाहिए कि जनाब इसके पीछे कोई ऐसा प्रोग्राम तो नहीं था, कोई साजिश तो नहीं थी, कोई ऐसी चीज़ तो नहीं थी। इंक्वायरी बड़ा ज़रूरी है, और उसके बाद ही आपको पता चलेगा कि असल सूरत हाल क्या है। दूसरी बात ये है कि जो भी पाकिस्तान के फ़ौजी जवान हैं उनकी कुर्बानियाँ बेशुमार हैं, इसमें कोई शक नहीं। आपने देखा कि सैलाब है, ज़लज़ला है, तो पाक फ़ौज जो है वो फौरी तौर पे हरकत में आ जाती है और पूरी मदद करते हैं और अपनी जान पे खेल के लोगों की जान बचाते हैं। अब यही चीज़ें हैं मेरे ख्याल में जो पाक फ़ौज का म्यार उन्होंने बुलंद किया हुआ है। जहाँ तक आपके इल्म में है कि हमारी जो फ़ौज है वो पाकिस्तानी इमाम से भी बहुत मोहब्बत करती है, पाकिस्तानी इमाम का ख्याल भी बहुत रखती है। इसका अंदाज़ा आप यहाँ से लगा लें कि मेरा ख्याल 2 दिन की तनख्वाह भी उन्होंने सैलाब के जो लोग हैं उनके लिए वक़्फ़ कर दी, वहाँ पूरी फ़ौज ने। तो ये बहुत बड़ी कुर्बानी है, माल की कुर्बानी भी दे रहे हैं, जान की कुर्बानी भी दे रहे हैं। मगर जो बात है मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमारे सियासतदान आपको कहीं नज़र नहीं आएंगे। सैलाब आया, वज़ीर आज़म साहब ने दौरा किया, उनको जब बताया गया कि कैमरा लगा हुआ है, कैमरा चल गया है, तो उन्होंने फौरी तौर पे जनाब वो एक्टिंग शुरू कर दी। ये जो एक्टिंग है ये है सबसे बड़ा मसला। फिर जहाँ जहाँ सैलाब देखा गया, लोग जो बेचारे बेघर हो गए, कोई मर गए, कोई खप गए, वहाँ पे अमदाद नहीं पहुँच सकी। वहाँ जी जिन लोगों ने वहाँ ज़िम्मेदारी का मुजाहरा नहीं किया उन्हें मुअत्तल कर दिया गया या जो भी सज़ा दी जाएगी, ये एक अलहदा इशू है। मकसद ये मैं जो बात आपको बताना चाहता हूँ ये है कि जिस तरह पाक फ़ौज कुर्बानियाँ देती है, कभी इन सियासतदानों ने सोचा कि कौम के लिए इस तरह कुर्बानियाँ देते तो आज कौम की हालत ही बदल चुकी होती। इन्होंने सिर्फ अपने लिए जो कुछ भी था वो ठीक करने के लिए, अपने बच्चों की हालत ठीक करने के लिए, अपनी नस्लें, ताकि एक मर जाए दूसरा आ जाए तो इन पे हुकूमत करते रहे, इसी पे वो चलते रहे। और जिसकी वजह से आज देख ले कि जैसे ही सैलाब आया है, बारिशें आई हैं, लोगों के घर गिर गए हैं, लोग जो है बेघर हो गए हैं, छोटे छोटे बच्चे लेके बाहर बैठे हुए हैं। तो ये जो ख़तरनाक हालात हैं, एक तो गरीब आदमी है उसके घर गिरेगा, किसी का अब बड़ा को घर होगा अमीर आदमी का, वो तो नहीं गिरेगा ना। अब वहाँ पे आके कई लोग ये भी मसाले देते हैं जी जर्मनी में सैलाब आया, फलां जगह सैलाब आया। ठीक है, आपको इल्म होना चाहिए कि यहाँ पे गवर्नमेंट फौरी तौर पे इन लोगों को संभाल लेती है और उनके लिए मुकम्मल इंतज़ामात करती है। ये अमीर ममालिक हैं,
آفت تو کہیں پہ بھی آ سکتی ہے. جیسے کرونا تھا، یہاں پہ لوگوں کو پیسے دیتے رہے، پاکستان میں لوگ خجل ہوتے رہے. اگر کسی کو 10-20 ہزار دے بھی دیے تو کسی کو پہنچ گئے، کسی کو نہ پہنچے. ناظرین، پاکستان میں جو مسائل ہیں وہ اتنے زیادہ ہیں کہ لوگ جو اب ہمارے سیاستدان وہ یہ سوچتے کہ ہمارے کچھ کرنے یا نہ کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اور آپ نے دیکھا کہ جیسے ہی سیلاب آیا وہاں پہ لوگوں کی فصلیں تباہ ہوگی، لوگوں کا جو مویشی تھے جانور وغیرہ وہ بھی کوئی مر گئے، کوئی چلے گئے، سیلاب میں بہہ گئے. تو غریب آدمی جو ہے وہ پھر بیچارہ زیرو سے شروع ہو جائے گا، پھر وہ اسی چکر میں پڑا رہے گا. تو اس طرح پاکستان میں ایسے حالات آج بھی نہیں ہیں کہ اگر پاک فوج نہ ہو تو یہ اداروں میں اتنی دوسرے جو بھی ہیں گورنمنٹ سول طور پہ ہے، تو یہ کوئی بھی اس پوزیشن میں آج تک نہیں آ سکا کہ ان لوگوں کی مدد کر سکے. دیہات خالی کر دو، بھی جاؤ کہاں خالی کر کے، وہ لوگ یہ بھی سوچتے کہ کہاں جائیں. تو یہ سب چیزیں جو ہے ہماری قسمت میں اس لیے ہے کہ ہمیں نہ تو آج تک اچھے حکمران ملے، بد دیانت لوگ ملے، اور اسی کا جو نتیجہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ جو دوسرے ممالک ہے وہ ترقی کر رہی ہے اور ہمارا پیچھے جا رہا ہے. بہرحال پاک فوج کو سلام، ان شہیدوں کو بھی سلام، مگر پھر بھی یہ انکوائری ہونی چاہیے، پتہ کرنا چاہیے کہ جناب یہ حادثہ کیوں پیش آیا اور اس موسم میں کیا ضرورت تھی. جب تک آپ یہاں پہ آپ دیکھیں یورپ میں ہے، کہیں پہ بھی ہے، ہر چیز چیک کرتے ہیں، اس کے بعد ہی یہاں اگر آپ میرے سے پوچھیں تو کچھ چھوٹا سا بھی ان کو شک پڑ جائے تو وہ بند کر دیتے ہیں کہ فی الحال یہاں سے آپ گزر بھی نہیں سکتے. اور یا کوئی بھی ایسی چیز ان کے سامنے آ جائے تو جب تک یہ تسلی نہیں کر لیتے اس وقت تک یہاں پہ یورپ میں اجازت نہیں ہوتی کہ آپ وہ کام کر سکیں. پاکستان میں بھی یہ چیزیں ہونی چاہیے میرے خیال میں. انہیں خود سوچنا چاہیے کہ آج آپ کے اگر پہلے ہی ہیلی کاپٹر اتنے نہیں پاکستان کے پاس، یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، پہلے بھی اتنے ہیلی کاپٹر نہیں ہیں. تو جو ہیں یا اس پہ توجہ نہیں دی گئی یا کیا وجہ ہوئی کہ یہ 6 جوان جو ہے یہ اپنی جان سے چلے گئے. ٹھیک ہے، شہادت اللہ تعالیٰ کو بہت پیاری ہے، مگر میرا خیال ہے احتیاط کرنی بھی بڑی ضروری ہے. اور اس کو آپ اس طرح ایک دم یہ بات کر کے نہیں پھینک سکتے کہ موسم خراب تھا اور ہیلی کاپٹر 5 گھنٹے پہلے خبر جو ہمیں ملی اس میں تھا کہ 5-6 گھنٹے سے لاپتہ ہے اور ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی کدھر گیا. کافی سوالات ہیں یہ والے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس پہ غور کرنا چاہیے. ہمارے جو ادارے ہیں پاک فوج کو خاص کر اس چیز پہ غور و فکر کرنا چاہیے کہ ایسا کیوں ہوا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.